कुछ कहने के काबिल नहीं हूँ पर कुछ बोलूँगा। हाँ ज़बानों में मेरे सेन दे और पे जाना ने और दशरगढ़ से ताल्लुक़ सातमा और डायरेक्टर से वो वेले में चले मलगरों का पारा बकाम खाना से उस सब होते हुए हाँ दावा से गपी और करूँगी कि और पुलिस में मेरे वाले में वही जोन में पाकिस्तान पना मकड़े दे ये पुख्तो साथे में और कवजले में जो बोडरी ने चाहता पूछू को है लगा तो सरकार रोजगार के अनवागा होता वही सपदा से अंदाज यार ने हम बस मुंह को टोलना ता खुशी होकर जोर हम बस दे तुम्हार पगरस मुचोटी जाना ने भले आवाज दे ड्रामा के रोड कर सुनो आवाज वर की हुए और कोई सोचता जी ने होते ना करते कुछ सोचनिष्ठा ओ सी मोरिष्ठा जो मोर समय जो कार वही सकार दो असरमात दो है क्या ना तो क्या मैं खोड़ा कास्ट में जाकर शादी में काम आता है ये जान जाने पर अंजन और बेजाना नहीं ऊपर आवाज दे मेरा देवी हुई वाली तेरे बंगलिया सिंह जी ने उगामा jadi nudo madur barira umur merah dewi dia dari sekolah daulat stesen residi dewi muri masyarakat khusus de waktu dari Islam de ya mana lah दा जमंग वन मलगरे शहनशाह गुलबट बोलो में खलक पेजने लगा आवाज सदा से दे हुए या दिमाग की जो कुदियो बखिया हुए बुदेगा बांधे ला दवानु मधु मुंह से बाले गाड़ी की और पद मार गाड़े नो दाखिला बाजा के साथ ही वही दोनों ना साफा मारते हुए ज़्यादा का जाना लिया नुमा वही चीज़ चलते दिमाग की जो कुदियो बखिया दिया हो दामा नुमा आता वही चिया दादा दोनों गाड़ी बिल्डिंग के जोड़ कर दिमाग पर ख्याल दे दी बगाटे दुश्मनी क्या बंदा सुरक्षा के आवाज दे क्या हो नहीं सकता कि मैं तुझे और तू मुझे वो चाहिए मैं हो नहीं दूँगा कभी Kung sa sasin. But the Akshay was there. Alisha. जिस दिन मौत मेरे सामने हो तो मेरे चेहरे पर डर का कोई निशान न हो और मेरे उंगलियां मेरे मूंछों को ताव दे रहा हो क्योंकि मेरा नाम है राउडी राठौर बल प्यारा शाहरुख खान आवाज रखता गोमा तो बाप रखते हैं ले Yokshata आवाज मोटा गाड़ी शाला मोड़ देता हो तो Flecha ta que ta no ta que gale na che na ste the Shahrukh Khan आवाज सुधा से देवदास फिल्म का कौन कम प्रकाश करने को टीका है
हम तो इसलिए पीता है कि तुमको देख सके, तुमको बता पारों को बजा सके, खुद को बेहोश कर सके, लेकिन क्यों इसकी यादें हमें जीने नहीं देती? क्यों ऐसा होता है कि चला जाता है शादी के रास्ते पर और फिर दूसरा? जलाल खान पे जाने जलाल खान आवाज दासिरे हुई आजा कारू रिया का सोटोल मारे जाते जाने मजा इतना तो पड़े मजा और जोड़ा हमारे तो वही मोटरसाइकिल के नवली हुई आरी पारू रामाते उसका आसेना चाहता मैं गुजार न के वादा में न दे करे बाबू ये आवाज करता कौन वाला का बच्चे शाता आवाज मोठा हाला दे रखला एअरपोर्ट दे बाबूजी बापला लावाने सेंस दो ना का तारा ते ओकळा ala का हुकूमता देश को तमांचे ओ बाबूजी इंग्लिश तमांचे उतरे का चीज पास दा पदम इंग्लिश तमांचा बार कमा پولیسان خودما طرف قرار روان شو بچه ماما خوشه لارا که پولیس حکومت را پس را روان ده بابوجی تخت غول دی لاللی دی خوص داده نکلم بیا دا خرش پرشو ده جلندو واجده وی او چاره تما تدا خبر مکه وولو کې شیر یو څه کوي چې نور پډوبې دوه ماځګر نو چې نور پډوبې دوه خامخاو ماځګر بابا والده وي ایا کسات پوزیا تا ما چې مانه نه واغ نو ته دا غره بيلو ویګه دا وسره پکات پسې دا ودی کیو څه بدل ته دوبې کې وایي بابا ما ودې دې پینځه روپے واغسته juga دا راځي په پینځه روپے باندې نه ورنه کیږي جنه ولک چې په موبایل باندې بیا خبرې کوي وعلیکم سلام څنګه چل دی ګوره زه تا ته رنګونه کوم او ته چې کوم دی نو په ما ځان شپېلېږي ستا په شنه خو ما ته ډېر ښه رنګونه کوي نو زه به ستا هر چا ته پکې بدل خلک کې زمون دا پوچا کوا کنه ما ته پته راغله چې کله کله کور کې اکثر مشران کور کې پلارې مورې ما ته کارونه را پکاړې چې کم دین او وړاندې کما ځای ځای خیر نه صحیح ده خو لکه خیر زمونږ دا نمبر د ځان سره سیو کړه پجاس کې به دا موفلت نه ولې کله نه کله چې ماسپتان کې د کمرې ته ورشم چې ته د پلاستونه نه تاسو رڼا راکې چې ته به مګنې دا د ایمان رڼا ده تاسو خپه شمه چې وګورم دا پلاستان ته واړم چې په دې لاس کې مو صدا ټچ موبایل شبکه خپه شمه ځکه چې د انګريزانو ډېره ناروا راغستله زمونږ دا ټول ایمانونه تباه او برباد کړل که خدای دې د دې پېښو بچي او دې سړي ته مې ویلې ده چې کور ته دا شی نه مه راوړه خدا سړی مو ته څه ساده غونته دی چې وایي چې دا جنکۍ په اګزام له کار یادوي